बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं साकिब बशीर। नाज़रीन, दुआ ज़हरा 16 अप्रैल को कराची से लापता हुई। उसके बाद उसका जो है वो सामने आया कि उसके ज़हीर नामी एक लड़के से निकाह किया है। उसके बाद ये मामलात आगे बढ़ते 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 अब जो दुआ ज़हरा उसके वालिद हैं सैयद मेहदी अली काज़मी, उनकी जानिब से सिंध हाई कोर्ट में एक पटिशन फ़ाइल की गई है। उस पटिशन में जो तफ्तीशी अफसर है इस केस का, उस पर संगीन किस्म के इल्ज़ामात जो है वो आयद किए हैं दुआ ज़हरा के वालिद ने। इसके अलावा उन्होंने जो सिंध के हवाले से चाइल्ड मैरिज रिस्ट्रेंट एक्ट है 2013 का, उसका हवाला दिया, शरिया लॉ, और ख़ास तौर पर इसमें उन्होंने अपने सेक्ट से मुतल्लिक बताया। मतलब उन्होंने अपना बताया है कि शिया में निकाह करते हुए या निकाह में कौन सी शराइत पूरा होना ज़रूरी है जो इसमें नहीं हुई। तो ये बड़ी इंपॉर्टेंट किस्म की जो पटिशन फाइल की गई है। इस पटिशन में बुनियादी तौर पर इस पूरे प्रोसेस को जो है वो कलअदम करार देने, या ये सिंपली ये कहा गया है कि ये जो निकाह है ये गैर कानूनी है, और ज़हीर और उसके जो निकाह में जो जितने भी गवाह थे, मौलवी, तमाम को जो है वो गिरफ्तार किया जाए, उनके खिलाफ कार्रवाई की जाए, और बच्ची जो है उसको वापस वालिदैन के हवाले किया जाए। ये बहुत इंपॉर्टेंट जो पटिशन फाइल हुई है। इसमें जो वन बाई वन मैं आपको इसकी ग्राउंड्स बता देता हूँ। सैयद मेहदी अली काज़मी इसमें पटिशनर हैं। सेक्रेटरी सिंध होम डिपार्टमेंट, उनको SSP ईस्ट कराची, इस SHO अल-फला वहाँ का जो मुकामी जो इलाका है उसको, और IO जो है इस केस में, और ज़हीर रायवेंड का जो एड्रेस बताया गया है। तो इन तमाम को इस केस में फरीक बनाया गया है। इसमें थोड़ा सा बैकग्राउंड उन्होंने बयान किया है कि 16 अप्रैल को 12:30 बजे जो दुआ ज़हरा है वो मिसिंग हुई। उन्होंने ये कहा, और शुरू में ही पटिशन के शुरू में ही उन्होंने कहा कि जो पुलिस का जो एक्ट है उसके ओथ के खिलाफ है। जो पुलिस ने जो काम करना होता है, जो सिटीजन की प्रोटेक्शन करनी होती है, उसके खिलाफ एक्ट है पुलिस का, ये बताया है। और उसमें उन्होंने ये भी कहा है कि उन्होंने मुख्तलिफ औकात में दरखास्तें वहाँ पे दी। मजिस्ट्रेट ने IO से रिपोर्ट्स तलब की, लेकिन IO जो है वो कोई रीज़नेबल जवाब जो है वो नहीं दे सका। 29 अप्रैल को भी उन्होंने कहा कि हमने दरखास्त दी लेकिन कुछ नहीं हुआ। उसके बाद वो कहते हैं कि जो ज़हीर नामी एक लड़का है उसने जो दुआ ज़हरा है उसको गैर कानूनी तौर पर हिरासत में रखा हुआ है, और सोशल मीडिया के ज़रिए उनको पता चला कि दुआ ज़हरा की शादी जो है वो ज़हीर से हुई है। और ये भी कहा है उन्होंने पिटीशन में कि जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, जो टॉक थी जो दुआ ज़हरा की, वो जो है वो जो डरी हुई थी, सहमी हुई थी, ये कहा गया है इसमें। और ये भी कहा गया है कि पिटिशनर मतलब जो वालिद है सैयद मेहदी अली काज़मी, उसकी जो बेटी है दुआ ज़हरा, उन्होंने कहा है कि हम शिया से ताल्लुक़ रखते हैं, और इस निकाह में, निकाह नामे में वली के बगैर निकाह नहीं हो सकता। ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट जो है उन्होंने अपनी पिटीशन में दिया है कि शिया जो हैं उनमें जो निकाह है वो वली की बगैर नहीं हो सकता, और उनका ये कहना है कि ये जो निकाह है वली के बगैर हुआ है। उसके बाद वो कहते हैं कि 27 अप्रैल उन्होंने अब एज बताई है। अब यहाँ पे वो बदनीति वो कह रहे हैं कि जो निकाह जो सोशल मीडिया के जरिए हमें पता चला, जो निकाह का पेपर्स हैं, तो उसमें वो कहते हैं कि 18 साल उम्र जो है वो लिखाई गई है। इसमें अलग से वो कहते हैं कि ये जुर्म बनता है। 7 मई 2005 को उन्होंने ये कहा है कि उनकी शादी हुई, और 27 अप्रैल 2008 को दुआ ज़हरा पैदा हुई, और 27 अप्रैल 2022 को उसकी उम्र 14 साल है। और वो कहते हैं कि ये नादरा के पास रजिस्टर्ड है, ये जो उसकी उम्र है फॉर्म बे में मौजूद है ये। उसके बाद ये कहते हैं कि ये जो खिलाफ वर्जी है चाइल्ड मैरिज रिस्ट्रेंट एक्ट 2013 के तहत भी ये मुकदमा जो आता है ये उसकी खिलाफ वर्जी हुई है। सिंध मैरिज रिस्ट्रेंट एक्ट 2016 उसकी खिलाफ वर्जी हुई है। और उसके बाद तफ्तीशी अफसर जो है उन्होंने ये कहा है कि तफ्तीशी अफसर पर संगीन इल्ज़ामात लगाते हुए कहा है कि उसने पटिशनर से ना कभी जो इस हवाले से को पूछा, ना दुआ ज़हरा के मुतालिक कोई अपडेट दी, और ये भी कहा है कि प्रिवेंशन ऑफ ट्रैफिकिंग जो है वो उसका जो जानबूझकर तफ्तीशी अफसर ने इस सारे सिनेरियो में जिक्र नहीं किया।
اور یہ کہتے ہیں کہ یہ اس کے بعد یہ کہا گیا ہے کہ کوئی اپڈیٹ جو ہے وہ نہیں دی گئی، پٹیشنرز کو نہیں بتایا جا رہا، اور اس کے علاوہ ملزم جو ہے، ملزم مین کہ ظہیر احمد جس نے مبینہ طور پر شادی کی ہے دعا زہرا کے ساتھ، یہ کہا گیا ہے کہ ملزم کے متعلق پتہ چلا ہے کہ وہ ہیومن ٹریفکنگ اور ایک گینگ ہے جو پاکستان میں کام کر رہا ہے، اور وہ غیر قانونی گینگ ہے، کام کر رہا ہے۔ اور یہ بھی کہا گیا ہے کہ نکاح غیر قانونی ہے، اس لیے گواہوں کو عدالت جو ہے وہ سندھ ہائی کورٹ طلب کرے۔ شریعہ لا، چائلڈ میرج ریسٹرینٹ ایکٹ 2013، پی پی سی اور پریونشن آف ٹریفکنگ جو ہے وہ ان پرسن ایکٹ 2018، اس کے تحت جو ہے وہ ان تمام کے خلاف کارروائی کی جائے۔ اس کے بعد یہ اپنی پٹیشن میں کہتے ہیں کہ میڈیا کے ذریعے پتہ چلا کہ نکاح خواں حافظ غلام مصطفیٰ نے نکاح پڑھانے سے انکار کیا، انہوں نے کہا ہے کہ میں نے نکاح نہیں پڑھایا، یہ بہرحال ان کا یہ کلیم ہے کہ میڈیا کے ذریعے ہمیں پتہ چلا ہے۔ اس کے بعد یہ کہتے ہیں کہ تفتیشی جان بوجھ کر اس سارے معاملے کو جو ہے وہ اس تک نہیں پہنچ پا رہا، اور نکاح خواں اور اس کے گواہ اور یہ کہا گیا ہے کہ اس تک جو ہے وہ نہیں پہنچا، اور یہ بھی کہا گیا ہے کہ یہ سوسائٹی کے لیے مثال بنانا ضروری ہے، جس نے نکاح پڑھایا، جس نے جو ہے وہ انڈر ایج جو بچے سے شادی کی، اور جو اس میں گواہ ہیں ان کو مثال بنانا ضروری ہے، کیونکہ ایک سٹگما ہے جو ایک سوسائٹی پہ لگا ہے۔ اور اس کے بعد نادرہ ریکارڈ کے حوالے سے، تعلیمی ریکارڈ کے حوالے سے انہوں نے کہا ہے کہ یہ مائنر ہے، یہ قانون کی نظر میں مائنر ہے یہ بچی، اور یہ بھی کہا کہ 18 سال کی عمر غلط لکھوائی گئی ہے، یہ فراڈ ہے، اور جو اس کے ساتھ اگر سیکشولی جو ہے وہ ابیوز کیا گیا ہے وہ زنا کے زمرے میں آتا ہے، اور یہ کہا گیا ہے کہ بچی کو ریکور کیا جائے، اور بڑا امپورٹنٹ ہے کہ وہ جو لڑکا ہے اس کا میڈیکل کروایا جائے، ڈی این اے کا بھی کہا گیا ہے کہ ڈی این اے کروایا جائے، یہ جو ہے وہ ریپ کا ایلیمنٹ جو ہے وہ بھی رکھا گیا ہے کہ وہ بھی ہو سکتا ہے، اس کی الگ جو ہے وہ سزا ہے، سزا دی جائے، اور بچی والدین کے حوالے کی جائے، ان کی جو ہے وہ میٹنگ کروائی جائے، 164 کا جو سٹیٹمنٹ ہے مجسٹریٹ کے سامنے ہوتا ہے وہ کروایا جائے، اور آئیو جو ہے انویسٹیگیشن افیسر اس کیس میں، اس سے پروگریس رپورٹ جو ہے وہ مانگی جائے۔ اس کے علاوہ پٹیشن میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ جو اس کے ویئر اباؤٹس ہیں، ابھی جو بچی ہے یا ظہیر ہے اس کے ویئر اباؤٹس کا بھی پتہ نہیں ہے، اس لیے اس کا پتہ لگانے کا آرڈر کیا جائے، ڈی این اے کروایا جائے، میڈیکل جو ہے وہ اس کو کروایا جائے، اور یہ کہا گیا ہے کہ ان تمام کو گرفتار کیا جائے، اور ان کے خلاف کارروائی جو ہے وہ شریعہ لا اور دیگر جتنے بھی قوانین ہیں متعلقہ ان کے تحت ان کے خلاف کارروائی کی جائے۔ یہ پٹیشن فائل ہوئی ہے، بڑی ہی امپورٹنٹ پٹیشن ہے، اس میں تفتیشی افسر پر الزامات لگائے گئے ہیں، اپنا بتایا گیا ہے کہ وہ شیعہ سیکٹ سے تعلق رکھتے ہیں، اس میں ولی کا ہونا ضروری ہے نکاح میں، اور تیسرا یہ کہا گیا ہے کہ اس کا میڈیکل کروایا جائے، ڈی این اے کروایا جائے، اور اس کے بعد ریپ، زنا اور جو بھی اس میں ثابت اگر ہو تو اس کے خلاف اس کے تحت بھی کارروائی کی جائے، اور جو لڑکا ہے اس کا نکاح خواں ہے، اس کے جو گواہ ہیں تمام کو گرفتار کیا جائے، اس کے خلاف قانونی کارروائی آگے بڑھائی جائے، اور بچی کو والدین کے حوالے کیا جائے۔ یہ بڑی امپورٹنٹ پٹیشن آئی ہے، اب دیکھتے ہیں کہ سندھ ہائی کورٹ اس کو آگے کیسے جو ہے وہ لے کر چلتی ہے، کیسے آرڈر کرتی ہے، کیسے آگے بڑھاتی ہے۔ بڑا ہی سینسٹیو میٹر ہے، اس حوالے سے جو اپڈیٹ ہوگی وہ بھی آپ کے ساتھ آئندہ بھی شیئر کریں گے۔ تب تک اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔